बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे नारोवाल में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आता है जब एक ख़ातून, बुज़ुर्ग ख़ातून अपने बच्चे की फ़ीस जमा नहीं करवा सकती और वो सर्टिफ़िकेट, जो स्कूल छोड़ने का सर्टिफ़िकेट है, वो लेने के लिए स्कूल जाती हैं ताकि वो अपने बच्चे को किसी और स्कूल में उनका दाखिला करवा सकें जहाँ पर फ़ीस कम हो, जहाँ पर उनको कम पैसे देने पड़ें। और वो जाती हैं और आगे उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है प्रिंसिपल की तरफ से, और वो वहाँ पर अपनी अदालत लगा के बैठ जाता है। और क्योंकि गुस्ताखी हुई कि आप स्कूल छोड़ने जा रहे हैं और स्कूल आप छोड़ के किसी और स्कूल में जा रहे हैं, तो इस गुस्ताखी की वजह से, और चूँकि फ़ीस पहले बटोर रहे थे, अब आपको पता है ये जो प्राइवेट स्कूल्स हैं, इनके हवाले से जब कोरोना के दिन थे, स्कूल बंद थे, उसके बावजूद ये फ़ीसें लेते थे। बच्चों के हवाले से इन्होंने इतना जुल्म उठाया हुआ है कि ये कभी पेंसिल्स के नाम पर, कभी पेंसिलों के नाम पर, कभी किताबों के नाम पर, कभी यूनिफॉर्म के नाम पर, कभी कोई टेस्ट के नाम पर, टेस्ट शीट के नाम पर, पता नहीं ये आए रोज़ हर दूसरे दिन बच्चे आके घर बताते हैं कितने पैसे स्कूल वालों ने कहा इतने पैसे लेके आने हैं। और फिर जो फ़ीसेज़ हैं वो अपनी जगह पर हैं। छुट्टी है, गर्मी है, सर्दी है, बच्चे की फ़ीस आपने हर हाल में देनी है। जैसे बिजली का बिल है, बहुत ज़रूरी है, फिर जो बच्चे फ़ीस अगर एक दिन दो दिन नहीं देते तो फिर बच्चों को ये हरासा करते हैं और फिर ये बच्चों से कहते हैं कि आप जाके घर कहें। बच्चे फिर घर आके कहते हैं कि हमारी इंसल्ट हो गई क्लास में, जब हमसे बच्चों के सामने, बाकी बच्चों के सामने फ़ीस मांगी गई है। तो ये एक माफिया बन चुका है। बदकिस्मती ये है हमारे मुल्क की कि जहाँ जो बेसिक आपके राइट्स हैं, वहाँ एजुकेशन हो, वहाँ सेहत हो, अगर वो कमर्शियल बन जाएं और वो उनको कमर्शियल एक्टिविटीज़ के तौर पर इस्तेमाल किया जाए या बतौर बिज़नेस इस्तेमाल किया जाए। हमारे मुल्क में इस वक्त दो बड़े बिज़नेस हैं, एक हेल्थ का बहुत बड़ा बिज़नेस है और एक एजुकेशन का बहुत बड़ा बिज़नेस है, और वो हमारे सर पर मुसल्लत हैं, कोई उनसे पूछने वाला नहीं है। और ये जितने बड़े प्राइवेट कॉलेजेस हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ बन गई हैं, प्राइवेट स्कूल्स बन गए हैं, ये कोई आम लोग नहीं हैं, ये सारे वो लोग हैं जिनकी कहीं ना कहीं जाके हुक्मरानों के साथ उनकी वो जाके मिलते हैं और अल्टीमेटली उसका फ़ायदा हुक्मरान ख़ुद उठा रहे होते हैं, बड़े बड़े सियासतदान उठा रहे होते हैं। हर इलाके में जो तगड़ा आदमी है वो स्कूल, प्राइवेट स्कूल या उसकी ब्रांच ले लेता है और वो वहाँ पर फिर पैसा कमाता है। ये हमारे मुल्क की बहुत बदकिस्मती है। चौथी जमात की तालबा की माँ और भाई स्कूल छोड़ने का सर्टिफ़िकेट लेने गए और स्कूल छोड़ने का सर्टिफ़िकेट तलब करने पर उनको मुबैना तौर पर तशद्दुद का निशाना बनाया गया। सिटी पुलिस नारोवाल ने प्राइवेट स्कूल के प्रिंसिपल और मालिक और 6 ख़वातीन असातिज़ा के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया है। तशद्दुद के वाक़े की जो वीडियो क्लिप है वो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुई। पूरी कौम ने देखा कि किस तरीके से उस ख़ातून, बुज़ुर्ग ख़ातून और उसके बच्चे पर तशद्दुद किया जा रहा है। नारोवाल का ये मोहल्ला है राजन के, वहाँ की रिहायशी मज़दूर अनवर लतीफ़ की ये अहलिया हैं रिफ़त कुलसूम रानी। उन्होंने मीडिया को ये बताया है कि वो फ़ीस जमा कराने की इस्तिताअत ना रखते हुए अपनी 4 साला बेटी इकरा को प्राइवेट स्कूल अली फ़ाउंडेशन से निकालने का फ़ैसला किया कि वो अली फ़ाउंडेशन में नहीं करवा। ये लोग हैं जो फ़ाउंडेशंस के नाम पर पैसे भी हड़प करते हैं, पैसे भी खाते हैं और आवाम के भी जो है वो उनका भी खून चूसने में ये पाए जाते हैं। 4 साल की बच्ची है और उसकी फ़ीसों का मामला है और उस पर एक ख़ातून पे तशद्दुद किया गया है। रिफ़त कुलसूम रानी ने कहा कि 16 सितंबर को वो और उनका बेटा इकरा का स्कूल छोड़ने का सर्टिफ़िकेट लेने स्कूल गए, जो उन्हें किसी कम फ़ीस वाले स्कूल में दाखिला करवाने के लिए दरकार था, और वो ये चाहते थे कि किसी सरकारी स्कूल में, पंजाब में इमरान ख़ान की जो पिछली हुकूमत थी पंजाब की, और फिर वही अब दोबारा सिलेबस आ गया है, तो बहुत बेहतर अंदाज़ में जो सरकारी स्कूल हैं वो काम कर रहे हैं और सरकारी स्कूलों के नताइज भी बेहतर आना शुरू हो गए हैं जब से वहाँ पर वेल एजुकेटेड लोगों को टीचर लगाया जा रहा है और वो ख़ुद बाशऊर लोग हैं और वो ख़ुद बच्चों को पढ़ाना भी चाहते हैं और बच्चों के मसाइल भी हल करते हैं, बच्चों की मदद भी करते हैं, जो पहले हमें देखने को नहीं मिलता था, जो टिपिकल जो पुराना कल्चर चलता आ रहा था। अब उसमें ये आप एक बात याद रखें कि इस तरह के जो 3rd क्लास प्राइवेट स्कूल हैं जहाँ पर आप फ़ीसें देते हैं, उससे बेहतर है कि आप सरकारी स्कूल में बच्चे को का एडमिशन करवा दें, वहाँ इन्वायरमेंट बेहतर है। खैर, रिफ़त कुलसूम रानी ने बताया कि स्कूल के प्रिंसिपल और मालिक शकील अहमद ने
سرٹیفکیٹ جاری کرنے کے لیے 6 ماہ کی پیشگی فیس کا مطالبہ کیا۔ یہ بھتہ لیتے ہیں کہ آپ 6 ماہ کی جو فیس ہے، ایڈوانس فیس 6 ماہ کی، اگلے 6 ماہ کی وہ دے دیں، اور آپ جو اسکول چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ ہے وہ آپ لے جائیں۔ اچھا جی، کیوں دے جائیں جب ہم نے بچہ آپ کے پاس نہیں داخل کروانا، اور کوئی زبردستی تو ہے نہیں، اور نہ کوئی ایسا معاہدہ ہے کہ آپ نے بچہ داخل کروانا ہے اور اس کے 1 ماہ بعد آپ نے اس بچے کو 1 ماہ کا آپ نے نوٹس دینا ہے، اور 1 ماہ کے نوٹس سے پہلے آپ نے بچہ اسکول سے نہیں نکالنا، کوئی ایسی بات تو ہے نہیں۔ تو کیوں آپ کو 6 ماہ کی پیشگی فیس دیں؟ آپ تو سیدھا سیدھا بھتہ مانگ رہے ہیں۔ یہ انہوں نے اس خاتون کلثوم رانی سے مطالبہ کیا کہ آپ 6 ماہ کے پیشگی جو ہے وہ فیس کا مطالبہ کیا۔ متاثرہ خاتون نے کہا کہ جب میں نے پرنسپل کو بتایا کہ ان کا 6 ماہ ایڈوانس فیس کا مطالبہ بلا جواز ہے، غیر قانونی ہے، اور وہ مالی مشکلات کے باعث ایڈوانس فیس کی رقم ادا نہیں کر سکتی، ان کے پاس رقم ہوتی تو وہ اپنی بچی کو اسکول چھڑوانے کا سرٹیفکیٹ لینے نہ آتی، بلکہ وہ وہاں پر جاتی اور وہ ان کی جو اسکول ہے وہ اس کو جاری رکھواتی۔ اب اگر ان کے پاس پیسے ہوتے، 6 ماہ کے فیس دینے کے پیسے ہی ہوتے، تو وہ کیوں سرٹیفکیٹ لینے آتی؟ تو اس پر پرنسپل نے مجھے اور میرے بیٹے کو گالیاں دینا شروع کر دیں۔ خاتون نے بتایا کہ پرنسپل شکیل احمد نے ان پر وحشیانہ تشدد کیا، اور تشدد کرنے میں اسکول مالک کے ساتھ ساتھ کچھ خواتین اساتذہ بھی شامل تھیں۔ رفعت کلثوم نے بتایا کہ پرنسپل اور اساتذہ نے ان کے کپڑے پھاڑ دیے اور ان کا ہینڈ بیگ چھین لیا، جس میں ان کے ماہانہ اخراجات کے لیے 27,600 روپے تھے، وہ بھی ان سے چھین لیے۔ خاتون نے الزام لگایا کہ تشدد کے بعد پرنسپل اور اساتذہ نے انہیں اور ان کے بیٹے کو زبردستی کلاس روم میں لاک کر دیا، حبس بے جا میں رکھا۔ ہمارا قانون کہتا ہے کہ آپ کسی کو 1 منٹ کے لیے بھی غیر قانونی ڈیٹین نہیں رکھ سکتے، اور یہاں پر ان کو کلاس روم میں بند کر دیا گیا۔ رفعت کلثوم رانی نے بتایا کہ انہوں نے اپنے موبائل فون سے پولیس ہیلپ لائن 15 پر کال کی اور مدد طلب کی۔ ان کی کال پر نارووال سٹی پولیس کی ٹیم اسکول پہنچی اور خاتون اور ان کے بیٹے کو ریسکیو کیا۔ ملزم شکیل احمد نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ جو تنازع ہے اس وقت شروع ہوا جب رفعت کلثوم رانی نے انہیں اپنی بیٹی کا 5ویں جماعت کا پاسنگ سرٹیفکیٹ جاری کرنے پر مجبور کیا۔ اسکول پرنسپل نے بتایا کہ جب انہوں نے اقرا کا پاسنگ سرٹیفکیٹ جاری کرنے سے انکار کیا تو رفعت کلثوم رانی نے انہیں اور اسکول کے عملے کو گالیاں دیں۔ انہوں نے خاتون کے الزامات کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے شکایت کنندہ پر تشدد کی بھی تردید کی ہے۔ تاہم سوشل میڈیا پر زیر گردش تشدد کے واقعے کے ویڈیو کلپ کا نوٹس لیتے ہوئے ڈی پی او نارووال ڈاکٹر رضوان نے پولیس کو ملزم کے خلاف کارروائی کا حکم دیا ہے۔ ڈی پی او کے حکم پر سٹی پولیس نے شکیل احمد اور 6 خواتین کے خلاف ایف آئی آر درج کی ہے۔ اب آپ دیکھیں 4 سال کی بچی ہے، اب 4 سال کی بچی کا تو وہ نہیں کہیں گے کہ 5 سال کا پاسنگ سرٹیفکیٹ دیں، وہ یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ اگر وہ نرسری میں پڑھ رہی تھی، پریپ میں پڑھ رہی ہے بچی، تو اس کا سرٹیفکیٹ انہوں نے مانگنا ہے، اور کیونکہ وہ فیسیں دے کے بیٹھے ہیں، اور یہ جو کلاسیں ہیں چھوٹی کلاسز، اس میں جب آپ کا ٹائم پورا ہوتا ہے وہ پاسنگ آپ کو سرٹیفکیٹ دینا ان کی ذمہ داری ہے۔ فیس جو لے چکے ہیں اسی چیز کی فیس لی ہے، لیکن ہمارے جو نظام ہے وہ دن بدن بگڑتا جا رہا ہے، اور تشدد کی طرف معاشرہ جا رہا ہے، وائلنس کی طرف جا رہا ہے۔ گستاخی صرف اتنی ہے کہ آپ نے بچے کا اسکول چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ کیوں مانگا ہے، اور اس بنیاد پر کارروائی کی گئی ہے۔ دیکھتے ہیں ڈی پی او نارووال نے جو کہا ہے کہ وہ ذمہ داران کو سزا دلوائیں گے، کیا ہوتا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔